अस्सलाम वालेकुम बेटा, क्या हाल है? उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज हमने इस्लामियत की तैयारी में मौज़ूआती मुताले का टॉपिक करना है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। कल हमारा टॉपिक हुआ था हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बारे में, हमने रीडिंग की थी और इसके मैंने शॉर्ट क्वेश्चंस आप लोगों को करवाए थे। हज़रत नूह के बारे में हमने पढ़ा था कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को राह हक़ की तरफ बुलाने के लिए बहुत ज़्यादा कोशिश की और सच्चे मज़हब की दावत दी, लेकिन उनकी कौम क्या थी? बहुत ही नाफरमान कौम थी, जो कि उनकी एक बात भी सुनने को तैयार नहीं थी। वो उनकी तालीमात को किस तरह का मुज़ाहरा करती थी कि उनके साथ नफ़रत और हिकारत के साथ उनकी तालीमात को ठुकरा देते थे। कौम के रईस जो थे वो उनकी भरपूर मुखालफत करते थे और जो गरीब लोग उन पर ईमान लाए थे उनसे बदसलूकी करते थे। यानी कि कुछ गरीब लोग जो थे वो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने जो तालीमात उनको दी थी उस पर ईमान लाए थे, लेकिन जो रईस लोग थे वो बिगड़ी हुई कौम थी, तो वो लोग जो थे उनको हकारत की नज़र से देखते थे। आज बेटा हमें रीडिंग करनी है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में। तो जिस तरह हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के लिए बहुत ज़्यादा कोशिश की अल्लाह ताला के पैगाम पहुँचाने के लिए, इसी तरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने भी कोई कमी नहीं छोड़ी अपनी कौम को राह रास्त पे लाने के लिए। तो इसके लिए पेज नंबर 92 ओपन करें। पेज नंबर 92। हाँ जी बेटा, ये देखें, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के अज़ीमुश्शान नबी थे। कुरान अज़ीज़ की हिदायत का पैगाम चूँकि मिल्लत इब्राहीमी का पैगाम है, इसलिए कुरान ने उनके वाक़यात को मुख्तलिफ़ पैरायों में जगह जगह बयान किया है। यानी कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम एक बहुत अजीम शान वाले नबी थे और कुरान पाक में भी उनका ज़िक्र बार बार आया है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इराक़ के कस्बे ऊर के बाशिंदे थे, यानी कि इराक़ का एक कस्बा था ऊर, वहाँ के रहने वाले थे। उनका ज़माना नबूवत अंदाज़ 2000 साल कबल मसीह है। यानी कि उनका ज़माना नबूवत जो है 2000 साल कबल मसीह है उनका। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कौम बुत परस्त भी थी और सितारा परस्त भी थी, यानी कि वो बुतों की पूजा भी करते थे और साथ साथ वो सितारों की परस्तिश भी करते थे। वो खुद चूँकि अल्लाह ताला की तरफ से अपनी कौम की इस्लाह के लिए चुन लिए गए थे और देख रहे थे कि शिर्क का सबसे बड़ा मरकज़ खुद उनका अपना घर है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ये इशारतन उनको पता चल गया था अल्लाह ताला की तरफ से कि उनको कौम की इस्लाह के लिए उनका इंतखाब कर लिया गया है, उनको मुंतखब कर लिया गया है कि वो कौम की इस्लाह का बेड़ा उठाएं। और उन्होंने देखा कि उनका जो सब शिर्क है, शिर्क का सबसे बड़ा मरकज़ तो खुद उनका अपना ही घर है। यानी कि उनके वालिद जो थे वो बुत शिकन थे, यानी कि बुत परस्त थे और वो बुतों को बनाते थे, बुत साजी का काम करते थे और बुत परस्ती की कौम के लिए महवर बनी हुई थी। यानी कि शिर्क जो था उनके घर से ही शुरू हो जाता था। और उनके बाप जो थे उनका नाम था आज़र जो थे, यानी कि उनका बाप आज़र जो बुत साजी और बुत परस्ती कौम के लिए उनका महवर बनी हुई थी। यानी कि उनका घर जो था बुत परस्ती, यहाँ पे बुत साजी की जाती थी। बुत साजी होता है बुतों को बनाना और बुत परस्ती होता है बुतों की पूजा करना। तो अब जो बुत परस्त लोग थे वो वहीं से ही बुत लेकर जाते थे। वो बहुत बड़ा बुत खाना था जहाँ पे बुत तैयार किए जाते थे। तो इसलिए ये बुत परस्ती के लिए उनका घर जो था एक बहुत बड़ा महवर बना हुआ था। इसलिए कुदरती तौर पर आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की तालीम पहुँचाने का आगाज़ अपने घर से किया। यानी कि उन्होंने देखा कि मेरा अपना ही घर जो है वो बुतों को तैयार करने में लगा हुआ है, तो क्यों ना मैं यहीं से ही शुरू करूं, ताकि लोगों को ये कहने का मौका तो ना मिले कि तुम्हारे अपने घर में तो बुत तैयार किए जा रहे हैं और तुम हमें बुतों की पूजा से रोकते हो। तो उन्होंने कोशिश की, सबसे पहले उन्होंने यही सोचा कि इसका आगाज़ कहाँ से किया जाए। यानी कि उन्होंने फिर सोचा कि अपने घर से ही इसका आगाज़ किया जाए, अपने घर से ही बुतों को ख़त्म किया जाए।
आज़िर को इस्लाम की तलकीन की। आज़िर कौन थे? उनके वालिद, उनका बाप जो थे उसका नाम आज़िर था, लेकिन वो काफिर था। तो आज़िर को उन्होंने इस्लाम की तलकीन की, उन्होंने इस्लाम के बारे में हिदायत दी, उनको तबलीग की, इस्लाम के बारे में बताया, एक अल्लाह की इबादत के लिए उनको कहा और राह मुस्तकीम दिखाई, और ऐसा रास्ता दिखाया कि जिस रास्ते पे चलकर सिर्फ भलाई होती है। तो उन्होंने अपने बाप को इस्लाम की तलकीन भी की और उनको सीधा रास्ता भी दिखाया, लेकिन इस पर आपने इस्लाम की नसीहत का कोई असर ना हुआ। किस पर? आज़िर पर। ठीक है, आज़िर जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का बाप था, तो उन पर इस आपकी नसीहत का कोई भी असर नहीं हुआ। यानी कि आपने शुरुआत कहाँ से की? अपने घर से की, यानी कि अपने घर से ही इस्लाम की तबलीग की जो है शुरुआत की, लेकिन उनके वालिद जो थे वो किसी तरीके से उनके ऊपर कोई भी नसीहत का असर नहीं हुआ। उसने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को डराया। अब क्योंकि वो बाप था तो उसने कहा कि ये मेरा बेटा है, ये मुझे नसीहत कर रहा है, तो उसने उल्टा उनको डराना शुरू कर दिया और कहा कि इब्राहीम, अगर तू बुतों की बुराई से बाज ना आएगा तो तुझे मैं संसार कर दूंगा, क्योंकि वो खुद भी बुतों की पूजा करता था आज़िर। तो उसने कहा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कि ए इब्राहीम, अगर तू बुतों की बुराई से बाज ना आया, कि तुम जो बुतों को बार बार बुरा कहते हो, अगर तुम इस बात से बाज ना आए तो मैं तुझे संसार कर दूंगा। संसार क्या होता है? पत्थर मार मार कर हलाक कर देना। तो उन्होंने इतने यानी कि खौफनाक तरीके से उनको डराने की कोशिश की। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने आज़िर की सख्ती का जवाब सख्ती से ना दिया। आपने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अगर चाहते तो वो भी उनको इसी तरह सख्ती से जवाब दे सकते थे, क्योंकि वो तो गलत तरीके पे थे और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला की बताए हुए रास्ते पे चल रहे थे, लेकिन फिर भी उन्होंने उसका लिहाज किया, उसको सख्ती से कोई भी जवाब नहीं दिया और इसकी तहकीर और तज़लील ना की, ना ही उसकी कोई बेइज्जती की, बल्कि नरमी और इखलाक के साथ जवाब दिया कि जनाब, अगर मेरी बात का यही जवाब है तो आज से खुदा हाफिज़। यानी कि उन्होंने कहा कि अगर मैं आपको बुराइयों से रोक रहा हूँ, अगर उसके बदले में आप मुझे संसार करना चाहते हैं, अगर आप मेरी बात का अगर यही जवाब है तो मैं आज से आपके रास्ते अलग और मेरे रास्ते अलग, और मेरा आपसे अब कोई ताल्लुक़ नहीं, यानी कि खुदा हाफिज़। मैं खुदा के सच्चे दीन और इसके पैगाम हक़ को नहीं छोड़ सकता। हज़रत इब्राहीम ने कहा अपने बाप से कि मैं जो एक सच्चा दीन है, जो अल्लाह ताला ने हमें दीन दिया है, उसके पैगाम हक़ को, जो सच्चाई का पैगाम है, उसको मैं कभी भी नहीं छोड़ सकता और किस तरह से बुतों की पूजा नहीं कर सकता। यानी कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप आज़र से कहा कि मैं ना तो अल्लाह ताला के दीन को छोड़ सकता हूँ और ना ही मैं अपने आप को बुतों की पूजा के लिए कायल कर सकता हूँ। मैं आज तुझसे जुदा होता हूँ। अब उन्होंने अपने बाप से कहा कि मैं आज से तुम्हारे से दूर हो जाऊंगा, तुमसे अलग हो जाऊंगा, मगर गायबाना तेरे लिए बारगाह इलाही में बख्शिश तलब करता रहूँगा। उन्होंने कहा कि मैं तुमसे दूर हो जाऊंगा, मगर मेरा दिल फिर भी तुम्हारे लिए अल्लाह ताला के हुजूर में तुम्हारी बख्शिश की तलब करता रहेगा कि अल्लाह ताला तुम्हें माफ़ करे। तुम्हें जो है तुम्हें इतनी समझ नहीं है, तुम्हें इतना शऊर नहीं है और तुम बुतों की पूजा मुसलसल किए जा रहे हो, तो मैं फिर भी अल्लाह ताला के सामने तुमसे बख्शिश की तलब करता हूँ। अब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को पैगाम रिसालत का मुखातिब बनाया। फिर उसके बाद अपने बाप से जुदा हो गए, रास्ते अलग अलग हो गए, और अब उन्होंने क्या किया कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को पैगाम रिसालत का मुखातिब बनाया। मगर कौम भी अपने बाप दादा के दीन को कब छोड़ने वाली थी, लेकिन कौम जो थी वो जो सदियों से वो चली आ रही थी कि अपने बाप दादा के बताए हुए तरीक़ों पर ही अमल करती आ रही थी, जो उनके बाप दादा करते आ रहे थे बुतों की पूजा, वो कौम सदियों से वही काम करती आ रही थी। तो वो जो थे अपने बाप दादा के दीन को छोड़ने वाले नहीं थे, आसानी से वो छोड़ने वाले नहीं थे। उसने इब्राहीम अलैहिस्सलाम की एक ना सुनी। कौम जो थी वो भी नाफरमान कौम थी, तो उसने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कोई बात भी कबूल करने से इनकार कर दिया और बुत परस्ती को ना छोड़ा।
اور قوم نے یہ کہا کہ ہم اپنے بتوں کی پوجا کرنا نہیں چھوڑیں گے، اور کہہ دیا کہ ہم اس جھگڑے میں نہیں پڑنا چاہتے، یعنی کہ انہوں نے بجائے بات کو سمجھنے کے انہوں نے صاف یہی کہہ دیا کہ ہم تو اس جھگڑے میں پڑنا ہی نہیں چاہتے، ہم تو یہ جانتے ہیں کہ ہمارے باپ دادا یہی کرتے چلے آئے ہیں۔ اور انہوں نے بتایا، انہوں نے کہا کہ ہمیں تو صرف اتنا پتہ ہے کہ ہمارے باپ دادا جو ہیں وہ شروع سے بتوں کی پوجا کرتے آ رہے ہیں، اور ہم نے ان سے یہی کچھ سیکھا ہے اور ہم یہی کچھ ہی کریں گے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب دیکھا کہ ہر قسم کی آواز و نصیحت بیکار ہیں تو انہوں نے تبلیغ کا ایک اور راستہ اختیار کیا۔ اب جب انہوں نے ہر طریقہ آزما کے دیکھ لیا کہ یہ قوم کسی طرح راہ راست پہ آ جائے، بتوں کی پوجا چھوڑ دے، ایک اللہ کے سامنے اپنے سر کو جھکائے، لیکن جب دیکھا انہوں نے کہ کوئی بھی نصیحت ان پہ عمل نہیں کر رہی تو انہوں نے تبلیغ کا ایک اور راستہ اختیار کیا۔ قوم مذہبی میلے کے لیے باہر گئی تو آپ بتوں کی بڑی عبادت گاہ ہیکل میں پہنچے، یعنی کہ کوئی ان کا میلہ تھا، مذہبی میلہ تھا، بتوں کی پوجا وغیرہ کا کوئی خاص میلہ ہوگا، تو ساری قوم کے لوگ جو تھے وہ اس میلے میں شرکت کے لیے گئے ہوئے تھے۔ آپ علیہ السلام نے کیا کیا کہ جو بتوں کی سب سے بڑی عبادت گاہ تھی، جہاں پہ بہت بڑے بڑے بت رکھے ہوئے تھے اور وہاں پہ عبادت کی جاتی تھی، وہاں پہ چلے گئے، تمام بتوں کو توڑ پھوڑ ڈالا، جتنے بت تھے ان سب کو توڑ دیا، اور سب سے بڑے بت کے کاندھے پر کلہاڑا رکھ کر چلے آئے اور بتوں کو توڑ دیا۔ ایک بت جو تھا، جو سب سے بڑا تھا، اس کو انہوں نے چھوڑ دیا، اس کو نہیں توڑا، اور کیا کیا کہ جس کلہاڑے سے انہوں نے بتوں کو توڑا تھا وہ کلہاڑا اس بت کے کاندھے پر رکھ دیا اور واپس چلے گئے۔ قوم واپس ہوئی تو بتوں کا حال دیکھا، وہ سخت برہم ہوئے۔ جب قوم کے لوگ جو تھے میلے سے فارغ ہو کر واپس آئے اور انہوں نے دیکھا کہ بتوں کو کس نے توڑ پھوڑ دیا ہے تو وہ سخت ناراض ہوئے، انہیں بہت غصہ آیا، طیش میں آ گئے اور فیصلہ دیا کہ یہ کام سوائے ابراہیم علیہ السلام کے کوئی نہیں کر سکتا۔ اب انہیں شک تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام پر، کیونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کو بتوں کی پوجا سے روکا تھا، منع کیا تھا اور کہا تھا کہ ایک اللہ کے سامنے سر جھکاؤ، تو انہیں فوراً وہ سمجھ گیا کہ یہ کام حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سوا اور کوئی نہیں کر سکتا۔ چنانچہ اس بارے میں آپ علیہ السلام سے پوچھا گیا، پھر قوم نے کیا کیا کہ وہ سب اکٹھے ہو کے آپ کے پاس گئے اور پوچھا کہ یہ کام آپ نے کیا ہے۔ اب وقت آ گیا تھا کہ آپ بتوں کی بے بسی کو ظاہر کر دیں۔ اب ایک ایسا وقت آیا، یعنی کہ حالات اس طرح کے ہو گئے تھے کہ اب وہ ثابت کر سکتے تھے کہ بت کسی کام کے نہیں ہیں۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب دیکھا کہ اب قوم جو ہے مجھ سے وضاحت طلب کرے گی اس بارے میں، تو انہوں نے سوچا کہ ابھی وقت ہے، اب میں ان کے دماغوں میں یہ بات ڈال سکتا ہوں کہ یہ بت جو ہیں یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے، یہ بے بس پتھر کے بے جان بت ہیں۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ ان میں سے بڑا ہے، اگر یہ بولتے ہیں تو ان سے پوچھو۔ پھر آپ علیہ السلام نے کہا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ جب قوم نے پوچھا کہ یہ کام تم نے کیا ہے، بتوں کو تم نے توڑا ہے، تو انہوں نے کہا کہ یہ بت جو ہے جس کے کاندھے پہ کلہاڑا رکھا ہوا ہے یہ سب سے بڑا ہے، اس سے پوچھو، مجھ سے کیوں پوچھتے ہو۔ قوم ندامت میں غرق تھی۔ اب قوم جو تھی انہیں پتا تھا کہ بت تو بے جان ہے، پتھر کے بنے ہوئے، انہیں تو خود انسانوں نے بنایا ہے، یہ کہاں ہم کلام ہو سکتے ہیں، یہ تو بات کر ہی نہیں سکتے۔ تو وہ بیچارے شرمندہ ہو رہے تھے، ندامت میں تھے۔ اسے اقرار کرنا پڑا کہ ان کے معبود گونگے اور بہرے ہیں۔ اب انہیں اس بات پر اقرار کرنا پڑا، انہیں یہ ان پہ واضح ہو گیا کہ ان کے بت جو ہیں وہ تو بے جان ہیں، وہ تو نہ بول سکتے ہیں نہ سن سکتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام یہ ثابت کرنے میں کامیاب ہو گئے، یعنی کہ اس واقعے کے ساتھ انہوں نے اس بات کو ان پہ واضح کر دیا کہ یہ بت واقعی ہی بے جان ہیں، پتھر کے ہیں، گونگے ہیں، بہرے ہیں، کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام یہ ثابت کرنے میں کامیاب ہو گئے کہ ان کے دیوتا نہ نفع پہنچا سکتے ہیں اور نہ نقصان، پھر یہ خدا کیسے ہو سکتے ہیں، یعنی کہ جو نہ تو آپ کو فائدہ پہنچائے اور نہ ہی آپ کو کوئی نقصان پہنچا سکے، بلکہ ہم خود ان کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ اور جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تمام بتوں کو توڑ ڈالا، تو ایک انسان جو ہے وہ ان بتوں کو توڑ سکتا ہے، لیکن یہ بت جو ہیں یہ انسان کے کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے، تو پھر یہ خدا کس طرح ہو گئے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نصیحت کے باوجود قوم راہ مستقیم پر گامزن نہ ہو سکی، یعنی کہ انہوں نے اس قدر کوشش کی
اس قدر انہوں نے ایک واضح پریکٹیکلی ان کو بتا دیا کہ یہ بت بے جان ہے، کسی کام کے نہیں ہے، پھر بھی وہ قوم جو تھی راہ مستقیم پر نہیں آ سکی سیدھے راستے کو اختیار کرنے کے لیے، پھر بھی انہوں نے انکار ہی کیا اور عداوت اور دشمنی میں بے باک ہو گئی۔ اس کے بدلے میں کیا کیا، بجائے اس کے کوئی اس بات سے سبق اندوز ہو، عبرت حاصل کریں کہ یہ بت بے جان ہے، ہم ان کی پوجا چھوڑ دیں، بلکہ انہوں نے کیا کیا کہ وہ دشمن بن گئے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے، اور فیصلہ کر ڈالا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس جرت پر انہیں دہتی آگ میں جلا دو۔ یعنی کہ انہوں نے ایک خطرناک فیصلہ کر ڈالا کہ انہوں نے غلط کیا ہے ہمارے بتوں کو توڑ کر، تو اس کی سزا ان کو یہ دینی چاہیے کہ آگ جلا کر اس میں ان کو ڈال دیا جائے تاکہ ان کی تبلیغ کا قصہ ہی پاک ہو جائے۔ اور انہوں نے سوچا کہ اس طرح ہم کریں گے تو نہ یہ ہوں گے اور نہ ہی تبلیغ کریں گے، اسلام کی تبلیغ کریں گے، نہ ہی ہمیں اللہ کی عبادت کے لیے کہیں گے اور نہ ہی یہ ہوں گے۔ تو اس کا یہی طریقہ ہے کہ آگ جلا کر اس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ڈال دیا جائے۔ تو یعنی کہ وہ اس قدر خطرناک ان کے ارادے ہو گئے تھے اور انہوں نے یہ کرنے کی کوشش بھی کی۔ تو بیٹا آج کا لیکچر آپ کا یہاں ریڈنگ اتنی ہم کریں گے، آج پیج نمبر 92 اور 93 تک ہم نے ریڈنگ کی ہے آج۔ اس کے بھی شارٹ کوسچنز آپ کو کروا دیتی ہوں، آپ پلیز نوٹ کر لیجیے گا، اپنی نوٹ بک نکال لیں اور اپنی بک کے اوپر ان کو آنسر مارک کر دیجیے گا۔ سوال نمبر 1، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد کیا کام کرتے تھے؟ اس کا بیٹا تھرڈ لائن میں دیکھیں، حضرت ابراہیم علیہ السلام یہاں پہ ففتھ لائن میں دیکھیں، شرک کا سب سے بڑا مرکز خود ان کا اپنا گھر ہے اور ان کے باپ آزر بت سازی اور قوم بت پرست قوم کے لیے محور بنی ہوئی تھی۔ تو آپ اس میں لکھیے گا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد آزر جو تھے وہ بت سازی کا کام کرتے تھے، بت سازی کا کام کرتے تھے، یعنی بت بناتے تھے۔ سوال نمبر 2 نوٹ کریں گا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کہاں کے رہنے والے تھے؟ سوال نمبر 2 کا جواب دیکھیں، تھرڈ لائن میں حضرت ابراہیم علیہ السلام عراق کے قصبے اور کے باشندے تھے، یہاں یہ اس کا آنسر ہے۔ سوال نمبر 3 نوٹ کریں گا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد آزر کی سختی کا جواب کیسے دیا؟ سیکنڈ لاسٹ لائن میں دیکھیں بیٹا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آزر کی سختی کا جواب سختی سے نہ لیا اور اس کی تحقیق و تصریح نہ کی، بلکہ نرمی اور اخلاق کے ساتھ جواب دیا۔ نیکسٹ پیج پر بخشش طلب کرتا رہوں گا، یہاں تک کوسچن نمبر 3 کا آنسر ہے۔ کوسچن نمبر 4 نوٹ کریں بیٹا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بتوں کی بڑی عبادت گاہ میں کیا کیا تھا؟ یعنی وہ بڑی عبادت گاہ میں گئے تھے بتوں کی، اور وہاں جا کے انہوں نے تمام بتوں کو توڑ دیا تھا اور بڑے بت کے کاندھے پہ کلہاڑا رکھ دیا تھا۔ سیکنڈ پیراگراف دیکھیں، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب دیکھا، پیج نمبر 93 پر دیکھیں بیٹا،
حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب دیکھا کہ ہر قسم کے وعظ و نصیحت بیکار ہیں تو انہوں نے تبلیغ کا ایک اور راستہ اختیار کیا یہاں سے لے کر اور کلہاڑا رکھ کر چلے آئے. کوشچن نمبر 4 کا آنسر ہے کوشچن نمبر 5. خود پرست قوم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں کیا فیصلہ کیا؟ اس کا دیکھیے گا بیٹا لاسٹ میں سیکنڈ لاسٹ لائن حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نصیحت کے باوجود قوم راہ مستقیم پر گامزن نہ ہو سکی یہاں سے لے کر ان کی تبلیغ کا قصہ ہی پاک ہو جائے. یہاں تک کوسچن نمبر 5 کا آنسر ہے. آج کا لیکچر بیٹا کمپلیٹ ہے. اب آپ نے اس کوسچن آنسرس کو اپنی نوٹ بک پر لکھیے گا, بک کے اوپر مارک کر لیجیے گا اور بہت ہی نیٹ پریزنٹیشن میں کام کیجیے گا تاکہ آپ جب بھی کام کریں تو ایک آپ کی ہیبٹ ہو جائے کہ آپ نے کس طرح سے کام کرنا ہے. جلدی میں کریں, آرام سے کریں, جس طرح مرضی کریں, ٹیسٹ کریں, رف کریں, لیکن پریزنٹیشن لازمی فالو کریں. اس سے آپ کی ایک عادت روٹین بن جائے گی اور آپ پیپرز میں آپ کی بہت ہیلپ ہوگی اس سے. اوکے بیٹا, اللہ حافظ.